महजूर नगर में आज अथवास ग्रुप ऑफ ह्यूमैनिटी की एक पुरस्कार तकरीब मुनक्किद हुई। तो दे शाद गई जिंत बे नात शरीफ के बाद बाज़ाब्ता यहाँ पे प्रोग्राम के मुताबिक कार्रवाई शुरू हुई और कार्रवाई में मुख्तलिफ उलमाए किराम को दावत दी गई थी, जिन्होंने आजकल के हालात पर मुफस्सल रोशनी डाली। नाज़रीन को बताते चले कि इससे पहले हाल ही में अथवास ग्रुप ऑफ ह्यूमैनिटी ने कई तकरीबात का एहतमाम किया था और यहाँ पे इन्होंने जो मोहताज लोग हैं उनकी कई तरह से मदद की। आपको याद होगा कि पिछली बार यहीं इन्हीं के दफ्तर पर फ्री गैस कनेक्शंस फराहम किए गए गरीब गुरबात में, और यहाँ पे हिजाब भी गरीब गुरबात में तकसीम किए गए। उलमाए किराम को यहाँ पे एजाज़ात से नवाजा गया। नाज़रीन, ये एजाज़ात जो है हालांकि कीमती नहीं होते हैं, लेकिन ऐसी पुरवकार तकारीब पे छोटी सी चीज़ से नवाजना भी एक बहुत बड़ा एहसास होता है। तकरीब का एक बहुत और अहम हिस्सा था वो बच्चे जिन्होंने कुरान पाक को अपने सीने में हमेशा हमेशा के लिए महफूज करके रखा। उन बच्चों की हौसला अफजाई की गई। ऐसे 10 बच्चे थे यहाँ पे जिनकी हौसला अफजाई की गई, असनाद से इन्हें नवाजा गया और कुछ तवाइफ भी इनमें तकसीम किए गए। उसके अलावा हर बच्चे को एक एक मेमोरेंडम पेश किया गया। मकसद सिर्फ यही था कि बच्चों में ज़ौक़ और शौक़ पैदा हो जाए कि वो कुरान पाक को अपने दिल में महफूज कर सके। अथवास ग्रुप ऑफ ह्यूमैनिटी ने पहले ही इस बात का ऐलान किया था कि जो भी बच्चे हैं जिन्होंने कुरान पाक को हिफ्ज़ किया है अपनी रजिस्ट्रेशन करवाएं और उन्हें यहाँ पे हौसला अफजाई की जाएगी। ये उन बच्चों के लिए एक मिसाल है जो अपना कीमती वक्त मोबाइल वगैरह में ज़ाया करते हैं। उनके लिए सबक आमूज़ ये मौका है कि वो देखें कि कुरान पाक अपने दिल में महफूज करने वाले क्या इनामात पाते हैं। यही दुनिया में नहीं बल्कि अल्लाह ताला के दरबार में ये कल सुर्ख रूह उठेंगे। अथवास ग्रुप ऑफ ह्यूमैनिटी में जो आला कारकर्दगी दिखाते हैं हमेशा उनकी हौसला अफजाई की जाती है। नाज़रीन को ये भी बताते चले कि मुख्तलिफ अज़ला से यहाँ पे कुछ ऐसे कारकुनान आए थे जिन्होंने नुमाया किरदार अदा किया। उन्हें भी यहाँ पे असनाद से नवाजा गया।
ناظرین، یہ وہ خوش قسمت لوگ ہیں جنہوں نے یہاں اسناد حاصل کی۔ آج کے پروگرام کی سب سے بڑی خاصیت یہ تھی کہ یہاں پہ آج 60 سے بھی زیادہ کٹ جو ہے وہ غریب غربات میں تقسیم کیے گئی۔ سردیاں آنے والی ہے، ان کٹس میں کچھ گرم ملبوسات تھے جو آج غریب غربات میں تقسیم کیے گئے۔ علماء کرام نے مفصل روشنی ڈالتے ہوئے اس بات پہ زور دیا کہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کر کے والدین بھی اجر عظیم کمائے۔ وادی کے نامور علماء کرام نے آج اس پروکار تقریب میں اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مبارکبادی کے مستحق ہے یہ لوگ جو غریب غربات کا خیال رکھ کے ان میں ایسی چیزیں تقسیم کرتے ہیں جن کی وقتی طور پر ضرورت ہوتی ہے۔ آج کے دن پر اتواس گروپ آف ہیومنٹی کے جو سربراہ ہے روف الہی، انہوں نے کچھ اس طرح کے خیالات کا اظہار کیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو 3 دسمبر آج تھا 2023، اتواس گروپ آف ہیومنٹی نے ایک پروگرام انعقاد کیا تھا جس کا مقصد یہی تھا کہ جو حافظ قرآن تھے، جس کے لیے ہم نے ڈسٹرکٹ سری نگر کے لیے اعلان کیا تھا کہ جنہوں نے بھی اپنے سینے میں قرآن بسا کے رکھا ہے، ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ ہم ان کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتے ہیں۔ آپ آئیے ہمارے آفس پہ، ہمارے ادارے پہ ہم نے پروگرام رکھا ہے۔ جنہوں نے 10 بچوں نے وہ فارم بھرے تھے، ان کی ایک حوصلہ افزائی آج تھی، اور الحمدللہ آج رجسٹرڈ 50 کٹ جو سرمائی ضروریات ہوتی تھی، ونٹر کٹ جس کو بولتے ہیں، اس کے لیے ہمیں آج یہ پروگرام رکھا تھا۔ ہم نے مقصد یہی تھا کہ جب بھی ہمارے ایونٹس ہوتے ہیں ہمارا منشور یہی ہوتا ہے کہ قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت بھی ہونی چاہیے، اور جو اللہ کی وعدہ تھے اس کا بھی جو ہم ورد کریں، ہم بیان کریں کہ اللہ کی ذات ایک ہے، اللہ کے بغیر کسی کی عبادت نہیں کرنی ہے۔ بس اسی مقصد سے ہمارا پروگرام ہمیشہ ہوتے ہیں۔ اس کے لیے ہم نے مدعو کیا تھا جو ہمارے فضیلت الشیخ عبدالمجید ڈار المدنی صاحب تھے، محترم سکندر سلفی صاحب تھے، محترم ڈاکٹر منظور احمد شیخ صاحب تھے، اور محترم روحیل صاحب تھے، اور بڑے اور باقی جو ادارے تھے، الحلیف ٹرسٹ تھے ان سے بھی، اور گاندربل سے باقی ڈسٹرکٹوں سے بھی، اور ویدا کشمیر ہیلپنگ ویدا کشمیر فاؤنڈیشن جو شپین سے ہے، ان کو بھی ہم نے مدعو کیا تھا۔